मुफ्ती अखलाक के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती अखलाक अशरफी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक बूढ़ा आदमी बहुत ही गरीब था, इतना गरीब था कि उस आदमी के पास अपने खाने के लिए और अपने बीवी बच्चों को खिलाने के लिए कुछ भी उसके घर में नहीं था। वो मजदूरी करने के लिए बाज़ार गया और जिस जगह पर मजदूर बैठा करते थे वो बूढ़ा आदमी मजदूरी के लिए वहीं पर बैठ गया। एक मजदूर को लेने के लिए जब एक आदमी उस बाज़ार में आया तो उसने मजदूर तलब किया। वो बूढ़ा आदमी कहने लगा कि तू मुझे मजदूरी पर ले चल, मैं तेरा सारा काम कर दूंगा, दूसरे लोगों से ज़्यादा काम कर दूंगा और मजदूरी भी कम ले लूँगा, इसलिए कि मेरे बच्चे भूखे हैं, मैं परेशान हूँ, बूढ़ा आदमी हूँ, लिहाजा तू मुझे मजदूरी पर ले चल। लेकिन क्या हुआ कि उस बूढ़े को इस वजह से वो नहीं ले गया कि ये बूढ़ा आदमी क्या काम करेगा, मुझे तो जवान मजदूर की ज़रूरत है, लिहाजा वो एक जवान मजदूर को लेकर अपने घर चला गया। वो बूढ़ा आदमी शाम तक बैठा रहा और बूढ़ा आदमी इसी इंतज़ार में रहा कि कोई आए मुझे मजदूरी के लिए लेकर के जाए और मैं मजदूरी करके आऊँ, अपने बच्चों के लिए कुछ लेकर के चला जाऊँगा ताकि मेरे बच्चे कुछ खा पी कर आराम हासिल कर लें। लेकिन जब शाम तक कोई नहीं आया तो शाम को घर जाने लगा तो रास्ते में मस्जिद में ठहर गया, 2 रकत नमाज पढ़ी, अल्लाह से दुआ की, अल्लाह मेरा काम मजदूरी करना था, बूढ़ा आदमी हूँ, कमज़ोर हूँ, मुझे किसी ने मेरी बुजुर्गों की वजह से, मेरे बूढ़ेपन की वजह से किसी ने मुझे मजदूरी के लिए नहीं लेके गया। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला आप हैं जो बेहतरीन रिज़्क़ देने वाले हैं, बग़ैर हिसाब व किताब के देने वाले हैं, मुझे बुढ़ापा देने वाले भी आप हैं और रोज़ी देने वाले भी आप हैं, लिहाजा वो दुआ को करके घर चला गया। बीवी ने कहा कि मजदूरी करके आए? उन्होंने कहा कि हाँ, मजदूरी तो मुझे मिल गई है, मुझे काम करने वाला मिल गया है, मैं काम करके तो आया हूँ, लेकिन अभी मेरे काम करने वाले ने, जिसके पास मैं काम करके आया हूँ, उसने मुझे अभी मजदूरी नहीं दी। बीवी कहने लगी ऐसा कैसा मालिक है कि उसने आपको काम करवा के मजदूरी नहीं दी? उस बूढ़े आदमी ने कहा नहीं नहीं, मेरा मालिक तो बड़ा बेहतरीन आदमी है, मालिक तो बहुत अच्छा है, लेकिन अभी वो मुझे आज़मा रहा है कि मैं काम कैसा करता हूँ। पहले दिन मैंने काम किया है, अब मुझे 1 दिन 2 दिन वो देखेगा, परखेगा, जांचेगा कि मैं किस तरह का कितना अच्छा काम करता हूँ, लिहाजा उसके बाद में मैं मजदूरी उससे ले लूँगा। उस बीवी ने कहा कि बच्चे भूखे हैं, प्यासे हैं, इनको कैसे दिला सकूँ? वो बूढ़ा आदमी बेचारा रात भर अल्लाह से दुआ करते करते सो गया। सुबह जब हुई तो फिर उसी बाज़ार में बैठा। उसने फिर एक आदमी से दरख्वास्त की कि मैं बूढ़ा आदमी हूँ, कमज़ोर भी हूँ, परेशान भी हूँ, मुफलिस भी हूँ, तो मुझे मजदूरी के लिए लेकर चल, मैं मजदूरी करूँगा, दूसरे आदमी से, जवान से ज़्यादा मेहनत कर दूँगा, मैं तेरा काम भी कर दूँगा और जितने जवान को तू मजदूरी देगा मैं उससे कम ले लूँगा, लिहाजा तू मुझे लेकर चल। लेकिन क्या हुआ कि उस जवान जो मालिक जो मजदूर लेने के लिए आया था वो उस बूढ़े आदमी को नहीं लेकर के गया। उसने सोचा ये बूढ़ा आदमी क्या काम करेगा। दूसरे दिन भी वो बूढ़ा आदमी अपने घर को मायूसी का चेहरा बनाकर मायूसी की हालत में घर चला। रास्ते में फिर मस्जिद आई, उसी मस्जिद में वज़ू किया, अल्लाह की हम्दो सना की
اور اللہ سے پھر وہی بات کی کہ یا اللہ میں اتنا پریشان حال ہوں، میرے بڑھاپے کو دیکھ کر مجھے کوئی مزدوری کے لیے لے جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ رات کو گھر پہنچا اور جب پہنچ کر بیوی نے پھر کہا کہ مالک نے مزدوری دی؟ کہ نہیں، ابھی مالک نے مجھے مزدوری نہیں دی ہے، مالک تو مجھے ابھی دیکھ رہا ہے کہ یہ کام کیسا کرتا ہے، کام اچھا کرتا ہے، دل کے ساتھ کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ بیوی نے کہا ایسا کیسا مالک ہے کہ جسے ہماری ضرورتیں محسوس نہیں ہو رہی ہیں؟ آپ نے اپنی ضرورت تو بتائی ہوگی کہ میں پریشان ہوں، میں پریشان حال ہوں، میرے بچے بھوکے ہیں۔ کہ ہاں میں نے بتایا تو ہے، لیکن میرا مالک کہہ رہا ہے کہ ابھی تو مزدوری کر، میں تجھے ساری کھٹی دے دوں۔ تیسرا دن ہوا، وہ گھر سے ایک تھیلا لے کر چلا اور اس نے کہا کہ اگر آج مزدوری نہیں لگی تو میں اس تھیلے میں ریت بھر کر کے لے آؤں گا، دور سے میرے بچے دیکھیں گے تو شاید یہ خوشی محسوس کریں کہ آج تو تھیلے میں کچھ نہ کچھ ہے۔ لہٰذا وہ تھیلا لے کر گھر سے چلا، لیکن مزدوری اس دن بھی نہیں لگی۔ کوئی اس کے بڑھاپے کو دیکھ کر مزدوری کے لیے لے جانے کے لیے تیار نہیں ہوا۔ رات کو اس نے کیا کام کیا، بڑا پریشان، 3 دن ہو گئے مجھے کوئی مزدوری کے لیے لے جانے کے لیے تیار نہیں۔ ہائے بڑھاپا کتنی بری چیز ہے کہ بڑھاپے کی حالت میں لوگوں سے کہہ بھی رہا ہوں کہ میں جوانوں سے زیادہ کام کر دوں گا، مزدوری بھی جوانوں سے زیادہ، جوانوں سے کم لے لوں گا، لیکن پھر بھی اس کے باوجود مجھے کوئی مزدوری کے لیے لے جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس نے ایک تھیلے میں ریت بھر لیا، مٹی بھر لی، اور وہ اس انداز سے لے کے چلا، بڑی خوشی چہرے پر اثار خوشی کے ہیں کہ لے بھئی میرے بچے مجھے دیکھیں گے تو یہ سمجھ لیں گے کہ آج ابو جی کچھ لے کر کے آئے ہیں، لیکن دل غمگین ہے، اللہ کی طرف لگا ہوا ہے، یا اللہ آج بھی عزت رکھنے والے آپ ہیں، 3 دن ہو گئے میرے بچوں کو کچھ کھائے اور پیے۔ لہٰذا جیسے ہی وہ گھر کے قریب پہنچا تو اس نے اپنے گھر سے بڑے بہترین کھانوں کی خوشبو اس کو محسوس ہوئی۔ اندر گیا، جانے کے بعد دیکھا کھانا بن رہا ہے، بیوی روٹیاں بنا رہی ہے۔ اس بوڑھے آدمی کی آنکھیں کھل گئیں، اس نے فوراً وہ تھیلا رکھا اور بیوی سے کہا کہ کھانا، یہ ساز و سامان کہاں سے آیا، اتنا سارا رکھا ہوا ہے؟ اس نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ جس مالک کے یہاں آپ کام کر رہے ہیں اس مالک نے 2 آدمی لگا کر میرے پاس یہ تمام راشن بھیجا ہے، یہ ساز و سامان بھیجا ہے، اور یہ کہا ہے کہ اپنے مالک سے کہنا، اپنے آدمی سے کہنا کہ جس کی وہ مزدوری کر رہا ہے اس مزدوری کو ہمیشہ کرتا رہے گا، اسی طریقے سے اس کو ملتا رہے گا۔ تو اللہ کسی کی روزی کو پامال نہیں کرتا، اللہ نے روزی کا تو وعدہ کیا ہے، صرف یہ بتایا ہے کہ میں نے انسان کو اور جنات کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے انسان کو اور جنات کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ روزی دینے والے ہم ہیں، بغیر حساب و کتاب کے روزی دیں گے۔ اللہ ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔